अस्सलाम वालेकुम। आज एक टॉपिक लेके आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ, ट्रेडिशन और रिलीजन। अ, बहुत ही सेंसिटिव सी बात है असल में। एक चीज़ हम लोग अगर नोटिस करें कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से जो है हम लोगों के साथ इतना बड़ी-बड़ी रहमत के मामले किए हैं कि बस अल्लाह ताला की हम्द और सना बयान करने का ही दिल चाहता है। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान, जिसका तर्जुमा मफ़हूम है कि इंसान चाहे कितने भी बड़े गुनाह जो है वो लेके आए और अल्लाह ताला से माफ़ी माँगेगा तो अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देंगे। तो ज़ाहिर-सी बात है, अगर आप सोचें तो ये शैतान के लिए तो बड़ी डिसअपॉइंटिंग बात होगी कि इतना बड़ा अल्लाह ताला ने जो है वादा कर लिया इंसानों से। तो अब एक चारा उसके सामने बचता है कि वो जो है क्योंकि उसका तो एक ही टारगेट है, इंसान को जो है वो ऐसे रास्ते पे ले जाना कि उसका खात्मा दोज़ख के ऊपर हो। और तो उसके सामने एक ऑप्शन बड़ा अच्छा ये बचता है कि वो किसी भी गुनाह की कराहियत इंसान के दिल से निकाल दे, यानी कि इंसान उस गुनाह को गुनाह समझना जो है वो बंद कर दे। और जब वो ऐसा करेगा तो फिर कभी ना उसको इस चीज़ की कोई अंदर से गिल्ट महसूस होगी, ना वो तौबा करेगा। ना तौबा करेगा नहीं तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि फिर जब गुनाह तौबा कर जाएगा तो फिर जो भी मामला होना, तो शैतान के लिए ये बड़ा आसान मामला। तो हमें इस चीज़ से जो है वो बहुत अलर्ट रहना चाहिए कि कहीं हमारे साथ तो ये मामला नहीं हो रहा है। इसमें हम देखेंगे कि ये जो है वो ट्रेडिशंस वाला मामला जो है वो बड़ा ख़तरनाक है। एक तरफ एक नॉन प्रैक्टिसिंग मुस्लिम है, जिसको लगातार अपनी कमियों का एहसास है कि वो रोज़ा नहीं रख पा रहा है या मान लीजिए नमाज नहीं पढ़, मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो भी उससे गड़बड़ियाँ हो रही हैं उसको एहसास है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद है कि एक ना एक दिन वो अपने आप को सही कर लेगा और तौबा कर लेगा। लेकिन आप दूसरी तरफ वो देखें कि जो लोग ट्रेडिशंस को अपने ऊपर इतना हावी किए हुए हैं कि उसको रिलीजन से ऊपर रखे हुए हैं और ये मान के चल रहे हैं कि ये रिलीजन का पार्ट है, यानी कि लोगों के बनाए हुए कवानीन को उन्होंने अल्लाह के बनाए हुए कवानीन के ऊपर रखा हुआ है और उसको मज़हब का हिस्सा मानना है। अब ये कितनी बड़ी खतरे की घंटी है कि इस पे कब आदमी गिल्ट महसूस करेगा, क्यों करेगा और कब तौबा करेगा। जैसे हम देखेंगे खुशी और गम के मौके पे जो रस्म हमारे यहाँ पर होती हैं वो किस कदर हावी हैं लोगों के ऊपर। ठीक है, एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ तीजी चालीसवें के ऊपर, वो ले लीजिए, या शादी के वक्त का मामला ले लीजिए, आप बारात का मामला ले लीजिए, दहेज का मामला ले लीजिए। और इस तरीके की चीज़ें जो हमारे एक मिले जुले समाज में रहने की वजह से दूसरे मज़ाहिब के लोगों से हमारे अंदर मुंतकिल हो गई और हमने उसको मान लिया कि यही तरीका सही है। तमाम लोग आपको ऐसे घर मिलेंगे जहाँ पे बेटियों का हिस्सा नहीं दिया जाता विरासत में और वो उसको सही मानते हैं। उनको लगता है कि जो है जो होना था हो गया, अब इनमें क्या हिस्सा। बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे, बहुत सी आपको नमाज रोज़ा करने वाली माँ ऐसी मिलेंगी, अगर वो बेटा कह दे कि मुझे निकाह जो है वो करना है मस्जिद के अंदर, मैं बारात लेके नहीं जाऊँगा, तो वो अपने दूध का वास्ता दे देंगे कि बेटा चाहे दुनिया में कुछ दूसरी बात मानना या ना मानना, लेकिन ये बात मान लो कि बारात लेके चलो। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो रस्म व रिवाज हैं वो हमारे ऊपर इस बुरी तरीके से हावी हैं। आज की डेट में ऐसे लोग भी मिलेंगे आपको जिनको इस बात को लेके वो ये बात कबूल है उनको कि उनका लड़का जो है वो खुदा ना खास्ता किसी किस्म की हरामकारी में पड़ जाए, उसके बाद वो फिर उनकी मर्जी से शादी कर ले, उसको सही मानते हैं, लेकिन इस बात को गलत मानते हैं कि वो अपनी बड़ी सी उम्र की लड़की से शादी करने की बात उनके सामने रख दे, किसी बेवा से शादी करने की बात उनके सामने रख दे, या वो जो है मान लीजिए मिसाल के तौर पे किसी रिवर्ट से शादी करने की बात उनके सामने रख दे। ये तमाम बातें जो हैं उसको बुराई समझा जा रहा है मुआशरे में, और जिसको बुराई समझना चाहिए उसको हम अच्छाई समझ रहे हैं। तो मेरी बात फिर वहीं पर आती है कि अगर हम गलत हो सही को सही समझें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, गलतियां हमसे खुद भी हो रही हूँ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि इंशाल्लाह फिर एक ना एक दिन तौबा करके और सही रास्ते पे चलने की गुंजाइश है। पर जब हम गलत को ही सही मान लेंगे तब क्या होगा। किसी दुनिया से इंसान के जाने के बाद जो है वो एक जनरल बात ये इस्लाम बताता है कि उसकी तकसीम उसकी जो है विरासत की हो जानी चाहिए, इस्लाम के हिसाब से अगर जो है होनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ पर एक ट्रेडिशन ये है इस मुल्क में ख़ास करके कि शौहर के बाद जो है वो सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली समझी जाती हैं कि ये वाइफ की हैं, और उसके बाद जो है भले उसके ऊपर ज़िंदगी में जो है वो कोई भी हक़ उस शख्स ने अपनी बीवी को ना दिया हो, लेकिन बाद में चूंकि हमारा जिस कल्चर से वास्ता है वहाँ पे यही होता है, तो यहाँ पे भी ये मान लिया जाता है। उसके बाद लोग जो है वो विरासत की तकसीम नहीं करते हैं। इतने दिन तक विरासत जो है जो तकसीम जिसकी नहीं हुई और उसके ऊपर मान लीजिए जो तमाम चीज़ें थी वो कौन जिम्मेदार होगा। और ये काम हमने सही मानते हुए किया, अपने आप को गलत मानते हुए नहीं किया है। अब इससे एक बुरा लेवल आता है कि जब आप जितना इस्लाम फॉलो कर रहे हैं जो कि ट्रेडिशनल इस्लाम है, जो आप तक लोग आपके बाप दादा से पहुँचा या जहाँ से भी आपकी सोसाइटी से पहुँचा, आपने कभी जानने की कोशिश नहीं करी क्या सही है क्या गलत है। अब आप इसको ही आइडियल मान के लोगों को जज करना शुरू कर देते हैं, लोगों को क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम लेडीज़ की बात करें तो बुर्का और पहनावा, बुर्के और पहनावे का मामला ये है कि इस्लाम में दो ही कैटेगरी हैं, सिर्फ दो ही कैटेगरी हैं। एक ये इस्लामिक तरीका है औरत का घर से बाहर निकलने का, और ये इस्लामिक तरीका नहीं।
بس یعنی کہ اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی دو اوپینین ہیں. ایک میں یہ ہے کہ چہرہ ڈھکا ہونا ضروری ہے, ایک میں ہے کہ نہیں ہونا ضروری ہے. ایک میں یہ ہے کہ خالی سر ڈھکا ہو اور جو ہے وہ باڈی کے سارے اعضاء اس طریقے سے ڈھکے ہوں کہ وہ نمایاں نہ ہوں. تو یہی دو کرائٹیریا ہیں. اگر آپ کو صحیح غلط کا فیصلہ کرنا بھی ہے تو آپ کو اسی بیسس پہ کرنا چاہیے. لیکن نہیں, ایسا نہیں ہوتا, بلکہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کلچرل جو چیز کو دیکھتے ہیں. مطلب مثال کے طور پر اگر ہمارے یہاں شلوار جمپر کا ٹریڈیشن ہے تو ہمارا شلوار جمپر ہی صحیح ہے, بھلے دوپٹہ کہیں بھی جا رہا ہو. اس کے علاوہ دوسرا شخص کا اگر وہ بہت ڈھیلی ڈھالی جیکٹ پہنا ہوا ہے اور تو وہ غلط ہے, کیونکہ وہ ویسٹرن کلوتھنگ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں جو ہیں وہ مطلب ہمارا جو صحیح غلط سمجھنے کا کرائٹیریا ہے وہ صرف ٹریڈیشنس ہو گئی ہیں, وہ ریلیجن نہیں. اسی بیسس کے اوپر ہم لوگوں کو جج کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے یہاں کے سماج میں یہ ہے کہ سسر سے پردہ ہے جس سماج میں ہم رہ رہے ہیں, اور دیور اور جیٹھ سے پردہ نہیں. اسلام میں ٹھیک الٹا ہے, یعنی کہ سسر جو ہے وہ محرم میں ہے اور دیور اور جیٹھ نامحرم ہے. تو اب ان سے ہاں ہاں ہی ہو رہی ہے, کزن سے خوب سارا جو ہے ہر طریقے کا ہنسی مذاق ہو رہا ہے, بے پردگی ہو رہی ہے. لیکن سسر کے سامنے آتے ہی ہم سر پہ پلہ رکھ رہے ہیں یا جو ہے اس طریقے سے اپنے آپ کو جیسے کرنا چاہیے کر رہے ہیں. اور جو شخص جو ہے وہ اتنا کر رہا ہے جو کہ ٹھیک اسلام کے خلاف بات ہے, وہ اپنے آپ کو مان رہا ہے کہ وہ بالکل صحیح ہے, کیونکہ وہ گھر سے باہر نکل رہا ہے. مثال کے طور پہ مان لیجیے تو چادر لے کے نکل رہا ہے, اور باقی اس کے تو آدھا ادھورا ٹریڈیشنل پردہ کر رہا ہے وہ, اور پھر جو لوگ نہیں کر رہے ہیں ان کے اوپر وہ تنقیدیں کس رہا ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ کافی خطرے کی گھنٹی ہے. پرابلم وہی ہے کہ ہم اسٹڈی نہیں کرتے ہیں. جو بھی اسلام جیسا بھی ہم کو ملا ہے ہم نے ویسی کا ویسی لے لیا ہے, اور اس کے بعد ہم اپنے آپ میں پوری طریقے سے مطمئن ہیں کہ جو ہم فالو کر رہے ہیں, جیسے فالو کر رہے ہیں بالکل وہی صحیح ہے, اور جو اس سے کم کر رہا ہے وہ ٹھیک مسلمان نہیں, جو زیادہ کر رہا ہے وہ دکھاوا کر رہا ہے. اور یا کسی شخص نے اگر مان لی اسلام کی اسٹڈی کر کے اور صحیح غلط سمجھ کے اس کو فالو کرنا شروع کیا ہے, تو ظاہر سی بات ہے کہ ٹریڈیشنل مسلمان سے وہ تھوڑا الگ ہو جائے گا. تو پھر اب اس کی لیگ پولنگ کرنی ہے, اب اس کے اندر کمیاں نکالنی ہیں. اور اگر ویسے تو ہر انسان ہر انسان میں کمیاں ہوتی ہیں, لیکن مان لیجیے بائی چانس کوئی کمی اس کے اندر نہیں دکھائی پڑ رہی, ہم نہیں پہچان پا رہے ہیں, تو پھر ہمیں اس کو چھوڑ کے پھر اس کے گھر والوں کا نمبر لگانا ہے, ان کے اندر ہی کمیاں بتانی ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اسلام کی اسٹڈی کر کے صحیح طریقے سے اسلام پہ چلنے کی کوشش کر رہا ہے, اور ہم ٹریڈیشنل مسلم ہیں, وہ ہم سے الگ کیسے ہو گیا. بہت سے معاملوں میں ہم لوگ بالکل زمانے کے حساب سے جو ہم نے ہوتے دیکھا ہے وہ ہم کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ زکوٰۃ ہے, زکوٰۃ میں ہم سارے طریقے اپنا لیتے ہیں کہ ہمیں زکوٰۃ کم سے کم دینی پڑے. اب وہ ایک لمبا اپنے آپ میں پورا ٹاپک ہے, اس کو بھی کور کرنا نہیں چاہ رہا ہوں. اسی طریقے سے حج ہے, ہم نے بڑھاپے کے لیے سنبھال کے رکھا ہے. ہم صاحب حیثیت ہیں, لیکن پھر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں پر بڑھاپے میں کیا جاتا ہے. جب آدمی کسی کام کا نہیں رہتا ہے تو پھر حج پہ جاتا ہے. تو ہم وہی کرنے کے لیے ہیں کہ ہم وہی آخری میں جائیں گے گناہ بخشوانے کے لیے. اب یہ بھی گارنٹی نہیں کہ تب تک زندگی رہے گی کہ نہیں رہے گی. ہم سود کو غلط نہیں مانتے ہیں, کیونکہ اچھا کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ سود مذہبی لوگ ہیں لیکن وہ سود کو جسٹیفائی کر دیتے ہیں, بینک والے سود کو. تو ہم نے بنا اسٹڈی کرے ہوئے, چونکہ وہ فائدے کی چیز تھی, لے لیا وہاں سے. جبکہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو لوگ کیوں کر رہے ہیں, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے لینے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, ان سے پوچھا جائے کہ وہاں پہ پھر وہی آئے گا اینیمی لینڈ اور تمام چیزوں کا کانسیپٹ آئے گا. اس کو سمجھیں کیا ہے, کیا وہ ہم پہ لاگو ہوتا ہے کہ نہیں لاگو ہوتا ہے. ہم یہ سب کر رہے ہیں, لیکن ہم اپنے آپ کو بہت آئیڈیل سمجھ رہے ہیں, کیونکہ ہم ٹریڈیشن کے اوپر چل رہے ہیں. جو ہم نے سماج میں ہوتے دیکھا ہے ہم وہ کر رہے ہیں, تو ہم اپنے آپ کو آئیڈیل مسلمان سمجھ رہے ہیں اور دوسروں کے اوپر تنقیدیں کر رہے ہیں. اور جس کا اسلام اسٹڈی کے بیسس کے اوپر ہم سے تھوڑا الگ ہے اس کو ہم ٹارگٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ نہیں تو اس کی فیملی کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اگر اس طریقے کی کوئی بھی چیز ہمارے اپنی زندگیوں میں ہے تو نکل جائے. ہم علم حاصل کرنے والے بنیں, دین کا علم حاصل کرنے والے بنیں. اور سب سے پہلی شروعات جو ہوگی کسی بھی شخص کی صحیح راستے پہ آنے کی, وہ یہ ہوگی کہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط ماننا. جب ہم صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط مانیں گے تو پھر بھلے ہی ہم کچھ غلط کام کر رہے ہوں گے, لیکن ہماری زندگی میں اسکوپ ہوگا کہ کبھی نہ کبھی ہم ان کے اوپر توبہ کر کے اور صحیح راستے پہ آ جائیں گے. پر جب ہم اپنے ہر کام کو جسٹیفائی کرنے لگ جائیں گے, ہم اپنی علم کی کمی کے ساتھ جو ٹریڈیشنل اسلام ملا ہے اس کو ہی ہم سب کچھ سمجھیں گے, تو نہ ہم کبھی توبہ کریں گے, کیونکہ اس کو ہم غلطی نہیں مان رہے ہیں, اور اس بیسس کے اوپر لوگوں کو جج کرتے رہیں گے, جو کہ ایک اپنے آپ میں اور آخرت خراب کرنے والی چیز ہوگی. تو بس یہی کچھ چیزیں آپ سے شیئر کرنی تھیں. ہم سب کو دعا کرنا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو ٹریڈیشنل اسلام سے بچا کے جو اصل اسلام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کو لے کے آئے, صحابہ نے اس کو فالو کیا, اور وہی اسلام پہ چلنے کی ہم کو راہ و توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.